औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाक फ़ौज बिलाशुबा वतनी अज़ीज़ की हिफाजत और सलामती के लिए हर लम्हा तैयार रहने वाली एक बेहतरीन फ़ौज है। ये दुनिया की बेहतरीन अफ़वाज में शुमार होती है, जो ना सिर्फ जंगी महाज़ों पर बल्कि कुदरती आफात और कौमी बहरानों में भी नुमायाँ किरदार अदा करती है। पाक फ़ौज के जवानों की बेमिसाल कुर्बानियाँ और वतन से बेपनाह मोहब्बत हर पाकिस्तानी के लिए फ़ख्र का बायस है। इनकी तरबियत, पेशा वाराना महारत और अज़म हमेशा वतन की सलामती को यकीनी बनाने में कामयाब रहा है। पाक फ़ौज की हौसला अफजाई और बहादुरी का जिक्र किसी भी कौम के लिए बाइस फ़ख्र होता है, और आज मैं इसी जिक्र से, इसी फ़ख्र से सरफराज होने वाला हूँ। जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज़ मिलिट्री चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की आज़ादी के परेड के मौका पर की गई तकरीर के तनाज़ुर में आज मैं आपसे दिल की बातें करने वाला हूँ। आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल सूफ़ी सरगम, जिसमें दिल से की जाती है दिल की बातें सच्चे दिलों के साथ। और मैं आज अपनी पाक फ़ौज के बारे में जो मेरे दिल की बातें हैं आप लोग से शेयर करूँगा। मैंने पहली बार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल हाफिज़ आसिम मुनीर को तकरीर करते सुना। तकरीर क्या थी? एक शेर की धाड़ थी, वैसी ही धाड़ जैसे मैंने अली मोहम्मद खान को कौमी असम्बली में अल्लाह ताला के 99 नामों को पढ़ते हुए सुना। उन्होंने इन नामों के नीचे कसम खाई कि हम पाकिस्तान की हिफाजत करते रहेंगे। इसी तरह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कसम खाई इस तकरीर में कि इस मादरे वतन की हिफाजत करेंगे। नो डाउट दूसरे अदारों की निस्बत जो हिफाजत करते हैं वो हमारी फ़ौज ही करती है। उन्होंने अपनी हौसला, हिम्मत और ताकत का इजहार किया। उन्होंने कुरान की आयतों को पढ़ते हुए अपनी खुश इल्हानी से हाफ़िज़ कुरान होने के सबूत पर मोहर सब्त कर दी। उन्होंने जिक्र किया कौमी शऊर का, नज़रिए पाकिस्तान का, जो दो कौमी नज़रिया पर मबनी है। उन्होंने जिक्र किया ना इत्तफ़ाक़ी, इंतशार और इत्तमाद के मुतज़लज़ल होने का। उन्होंने जिक्र किया शुहदा की कुर्बानियों का। काबिल एहतराम जनरल साहब और हमारी आवाम, यकीनन हम नहीं भूले शुहदा की कुर्बानियों का। कुछ नाम जो जहन में आ रहे हैं: कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर, मेजर तुफैल मोहम्मद, मेजर अजीज़ भट्टी, राशिद मिनहास, मेजर शबीर शरीफ, सवार मोहम्मद, लालिक हुसैन, मोहम्मद महफूज, कैप्टन कर्नल शेर खां और लालिक जान। इसके अलावा लाखों शुहदा की कुर्बानियों को कसम से हम नहीं भूले। इन्हीं शहीदों के खून की आबियारी से हमारा गुलिस्तान, हमारा पाकिस्तान महक रहा है। हम नहीं भूले उस अजीम कारनामे को जब 1979 को काबा पर कब्जा हुआ, जब बाकी सारे मुल्कों की फ़ौज कब्जा छुड़ाने में फेल हो गई, तो एक हफ्ते के अंदर बल्कि एक हफ्ते के बाद उस वक़्त हमारा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया, जब हमारी फ़ौज की बहादुरी, जुर्रत और फ़हम फ़रासत काम आई और उन्होंने पानी में करंट छोड़कर दुश्मनों को बेबस कर दिया और मुसलमानों के काबे को आज़ाद कर दिया।
فخر سے ہمارا سر بلند ہو گیا، ہم پاکستانیوں کا سر بلند ہو گیا۔ عزت مآب چیف آف آرمی سٹاف، آپ نے ذکر کیا ہے قوم کا فوج پر غیر متزلزل اعتماد ہمارا قیمتی اثاثہ ہے۔ واقعی یہ بہت قیمتی اثاثہ ہے۔ اس قیمتی اثاثے کو بچانا آپ کا اور ہم سب کا فرض ہے۔ مجھے سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں، ہاں دلچسپی ہے مجھے پیارے پاکستان سے، اور اس کے اداروں سے ختم کر دیجئے ان نااہل سیاستدانوں، نااہل افسران کو جنہوں نے میرے ملک کے متبرک اور معتبر اداروں کے اعتماد کو متزلزل کیا ہے۔ آپ نے قرآنی آیات کا بہت خوبصورت تلاوت کی اور اس کا ترجمہ بھی بیان کیا۔ ریل لمبی نہ ہو جائے لیکن ترجمہ میں ضرور پڑھوں گا، کیونکہ آپ کی تقریر میں یہ ترجمہ دل کو چھو کے چلا گیا تھا۔ آیت نمبر 33 سورۃ معاہدہ کی آپ نے آیت پڑھی اور آپ نے کہا کہ بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد انگیزی کرتے ہیں، ان کی سزا یہی ہے کہ وہ قتل کر دیے جائیں یا سولی چڑھا دیے جائیں یا کاٹ دیے جائیں، ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے یا نکال دیے جائیں اپنے ملک سے، یا ان کے لیے رسوائی ہے دنیا میں اور آخرت میں، اور عذاب عظیم ہے۔ آپ نے پڑھی آیت نمبر 56 سورۃ المائدہ کی، اور یہ جنگ جو اس کے راستے میں لڑ رہے ہوتے ہیں ان کو فتح کی نوید دیتا ہے۔ بے شک اللہ کی جماعت ہی غالب رہے گی، بے شک۔ آپ نے حوالہ دیا سورۃ العمران آیت نمبر 139 اور 140 کا، اور کمزور نہ پڑھو اور غم نہ کرو، تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اگر تمہیں زخم لگے ہیں تو کیا تمہارے مخالف بھی ایسے ہی زخمی ہوئے ہیں؟ اور ہم دنوں کو لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں۔ اس میں ذکر ہے دشمنوں کے خلاف بہادری سے لڑنے کا اور مایوس نہ ہونے کا، تو ہماری فوج کی بہادری میں کوئی شک نہیں ہے، ہماری فوج مایوس بھی نہیں ہے۔ لیکن عزت مآب آج قوم مایوس ہے، اور مایوسی کی انتہا ہے کہ وہ عناصر و عوامل جو شر پھیلا رہے ہیں یا شر پھیلانے میں کوشاں ہیں، انہیں چھوڑ کر اپنے ہی ملک کے معتبر اور متبرک اداروں کو بدنام کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ سر، قوم کو نکال دیجئے اس مایوسی سے، اپنی حکمت عملی سے انہیں اپنے اعتماد میں لے کر، اور انہیں بچا لیجئے خوارج ہونے سے، کیونکہ آپ نے خوارج کا بھی ذکر کیا ہے۔ ہمیں بیرونی دشمنوں سے خوف نہیں، کیونکہ ہمارے پاس ہے دنیا کی بہترین فوج، ایٹمی طاقت رکھنے والی فوج، جس کے حوصلے، طاقت، بہادری اور کمانڈوز کی چستی دنیا کی کوئی بھی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ وہ ہے نا کہ فرہاد تجھے کس بات کا ڈر، جب تیری وفا ہے ساتھ تیرے، تو ہمیں کسی بات کا ڈر نہیں، ہمیں ڈر نہیں بیرونی طاقتوں سے، کیونکہ ہماری وفا، ہمارا مان، ہماری آن، ہماری فوج ہمارے ساتھ ہے، ہمارے ملک کے ساتھ ہے، اس کی حفاظت کے لیے ہر وقت جان دینے کو تیار ہے۔ لیکن وہ کیا کہتے ہیں؟ دیکھا جو تیر کھا کے کمین گاہ کی طرف، اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ ڈٹ جائیے، سینہ سپر ہو جائیے ان ناسوروں کے خلاف جنہوں نے ہم سب کی مادر وطن کے معتبر اور متبرک اداروں، ملک کے وقار اور ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچایا ہے۔ معذرت کے ساتھ، کیونکہ آپ طاقت رکھتے ہیں۔ پاک فوج زندہ باد، پاک فوج کو سلام، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔